रहमतुल्लाह। सबसे पहले मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आप यहाँ आए, आपने अपना वक्त दिया। तो हम दरअसल यहाँ गोल्ड एसोसिएशन लाल चौक की तरफ से नुमाइंदगी कर रहे हैं। तो बिलखुसूस और बिलअमूम अनंतनाग की तरफ से गोल्ड एसोसिएशन के जो एसोसिएशन यहाँ है और जो दुकानदार उसके साथ वाबस्ता है, उनकी तरफ से मुझ कमज़ोर के कंधों पर ये ज़िम्मेदारी डाली गई है कि थोड़ा इसके हवाले से ध्यान रखे, या दुकानदारों के साथ कोई मसला हो रहा है उसके हवाले से या ट्रेड के हवाले से। तो अभी जो हालात गोल्ड के हैं, पिछले 15-20 साल से मैं भी इस सेक्टर में आया हूँ, तो रेट रोज़ बरोज़ रेज़ ही हो रहे हैं, ज़्यादा ही हो रहे हैं। लेकिन पिछले 1 साल या 6 महीने से अगर हम देखें तो रेट बहुत ज़्यादा ऊपर जा रहे हैं। और माहिरीन का कहना है कि आने वाले समय में शायद गोल्ड ही ऐसा सेक्टर है जिससे सबसे ज़्यादा रिटर्न मिल सकता है। उसकी वजह से लोग गोल्ड के सेक्टर में आ रहे हैं, इन्वेस्ट कर रहे हैं। 2 चीज़ें हैं इन्वेस्ट की इस सेक्टर में। पहली बात ये कि गोल्ड सेक्टर सेफ माना जा रहा है, पहली बात। तो दूसरी बात, अभी जब हम ग्लोबल लेवल पर देख रहे हैं, वर्ल्ड के लेवल पर देख रहे हैं, तो बहुत सारे मुल्क ऐसे हैं जो गोल्ड में इन्वेस्ट कर रहे हैं। वो भी एक बहुत बड़ी रीज़न है जिसकी वजह से रेट्स ऊपर जा रहे हैं। लेकिन अभी माहिरीन का कहना है कि इस समय बेहतर होगा कि लोग अगर गोल्ड में इन्वेस्ट करें। हाँ, ये भी ध्यान रखना पड़ेगा कि मार्केट कभी ऊपर कभी नीचे जा रहा है, लेकिन अभी ऐसा कुछ दिख नहीं रहा है कि मार्केट वापस आएगा या रेट कुछ कम होंगे। इसमें बहुत फ़र्क होता है गारंटी के हिसाब से। 18 यहाँ ज़्यादा चलता है वैली में, 99% यहाँ 18 ही चलता है। 750 का वो बनता है, 75% का उसमें गारंटी होती है। उसके बाद हम अगर 22 देखेंगे उसमें 80 या 83 से ऊपर होता है। 23 का भी 24 कैरेट बिस्किट होता है। लेकिन अभी गवर्नमेंट ने एक रिलैक्सेशन दी है कि अभी 9 कैरेट भी गोल्ड बना सकते हैं। 9 कैरेट गोल्ड भी बना सकते हैं, यानी मार्केट को थोड़ा ठीक करने के लिए या लोगों को थोड़ा रिलैक्सेशन देने के लिए 9 कैरेट भी बना सकते हैं। उसमें कस्टमर की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। कस्टमर को उसमें यह बेनिफिट है, अभी अगर वो 11,000 रुपये ग्राम ले रहा है या 11,500 रुपये ग्राम ले रहा है, तो उसको आधे में सोना मिलेगा। 11,000 के बजाय उसको 5,000 5,500 रुपये में ग्राम मिलेगा। उसकी वजह से मार्केट में थोड़ी पोजीशन सही होगी। वो भी गवर्नमेंट ने रिलैक्सेशन दी है कि 9 कैरेट पर भी हॉलमार्क होगा और आप 9 कैरेट सोना भी खरीद सकते हैं। अभी मेरे ख्याल से स्टे ही करना चाहिए। अभी मार्केट की जो पोजीशन है, नहीं लग रहा है कि मार्केट वापस आएगा। अभी बेहतर है कि अभी थोड़ा वेट करे, अभी थोड़ा वेट एंड वॉच में रहे कि मार्केट कहाँ जाएगा। अभी ऊपर ही जा रहा है मार्केट। उसकी एक रीज़न ये भी बहुत बड़ी है कि अगर मार्केट को वापस आने की पोजीशन होती तो शायद गवर्नमेंट 9 कैरेट की अनाउंसमेंट नहीं करता। 9 कैरेट की अनाउंसमेंट की वजूहत ये भी है कि मार्केट बहुत ऊपर जा रहा है, लोगों को थोड़ा आसानी दी जाए, रिलैक्सेशन दी जाए। उसकी वजह से गवर्नमेंट ने 9 कैरेट अनाउंस किया है कि आप 9 कैरेट सोना बना सकते हैं। वो भी आप आराम से खरीद सकते हो, उसमें भी हॉलमार्क हो सकता है। उस मेरे ख्याल से कस्टमर भी अवेयर होना चाहिए और जो शॉपकीपर्स है वो भी अवेयर होनी चाहिए। जब पेमेंट वो करेंगे, जो कस्टमर पेमेंट जिन्होंने की है, मेरे ख्याल से बेहतर ये होगा कि जिस समय वो पेमेंट करे, डीलर भी, दुकानदार भी उससे, शॉपकीपर भी कस्टमर से बात करे, कस्टमर भी शॉपकीपर से बात करे उस हवाले से, ताकि आने वाले वक्त में कोई परेशानी ना हो। जो पेमेंट की है, हमारा शेड्यूल यही है कि जिस समय कस्टमर जितनी पेमेंट करेगा उस पेमेंट की उसी समय उसको रेट दी जाएगी। चाहे वो सोना 1 हफ्ते बाद ले जाए, 10 दिन बाद ले जाए, महीने बाद ले जाए, जितनी पेमेंट उसने उस समय की है उस पेमेंट की रेट उसी समय होगी। अगर उसने 3 लाख का ऑर्डर दिया है, अगर उसने 10 लाख का ऑर्डर दिया है, उसमें से जो पेमेंट वो एडवांस करेगा, अगर वो सारी पेमेंट एडवांस पेमेंट करेगा तो उसको सारी पेमेंट की वही रेट मिलेगी। अभी मान लो कस्टमर ने अभी 2 लाख रुपए एडवांस पेमेंट किया, वो 1 महीने बाद सोना लेने आएगा, उस समय रेट बहुत ऊपर होगी, तो कस्टमर लॉस में जा रहा है। लेकिन इसमें एक चीज़ बेहतर है कि इस हवाले से कस्टमर भी शॉपकीपर से बात करे पहले ही, और शॉपकीपर भी कस्टमर से बात करे पहले ही, ताकि आने वाले वक्त में फिर इन दोनों के बीच में कोई मसला क्रिएट ना हो। सजेशन दे कि जो ग्लोबल लेवल पर या जो हमारे मुल्की लेवल पर जो अभी इस सेक्टर में माहिरीन बैठे हैं, हर रोज़ उनके बयानात आ रहे हैं, हर रोज़ उनके इंटरव्यूज़ आ रहे हैं, लोग वो सुने
اور پھر ان کی ویوز لے کہ وہ کیا بول رہے ہیں ابھی مارکیٹ کے حوالے سے. ابھی مارکیٹ کے حوالے سے یہی نیوز آ رہی ہے کہ ابھی بھی گولڈ 1-2 ہزار روپے اوپر جا سکتا ہے. اور پچھلے 20 سال کا 15 سال کا میرا بھی تجربہ ہے, اوپر جانے کے بعد جب مارکیٹ واپس آتا ہے 200 روپے 300 روپے 500 روپے واپس آتا ہے, اس سے زیادہ آج تک واپس نہیں آیا. جب میں نے شروع کیا اس سمے 600 روپے گرام تھا, جب میں اس سیکٹر میں آیا ہوں 600 روپے گرام تھا. اس کے بعد 1500 روپے ریٹ ہوا تو لوگوں کے اندر یہ بات آئی کہ اب گولڈ نہیں چلے گا, اب سونے کی بزنس بیٹھ جائے گا, کیونکہ 600 سے سیدھے 1500 چلا گیا. اس کے بعد 2000, اس کے بعد 4000, اس کے بعد اب 11000 پر بھی جا چکا ہے. تو مارکیٹ لگ بھگ واپس آنے کی کگار کو نہیں دکھ رہا ہے کہ واپس آئے گا مارکیٹ. اور ماہرین کے کہنے پر جو انٹرویو آ رہے ہیں, جو اس سیکٹر سے بڑے بڑے لوگ جڑے ہیں, وہ جو اپنے ویوز اس کے حوالے سے دے رہے ہیں, اسی کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں کہ اس سے نہیں لگ رہا ہے کہ آنے والے وقت میں ابھی مارکیٹ واپس آنے کی کوئی پوزیشن لگ رہی ہے کہ مارکیٹ واپس آئے گا. بہتر ہے کہ اگر ابھی آپ کی شادی آنے والی ہے تو آپ سونا خریدیے, کیونکہ ابھی مارکیٹ اوپر ہی جا رہا ہے, تو ابھی آپ کو ضرورت بھی ہے. تو پھر اگر مارکیٹ نیچے آئے گا بھی, کتنا بھی نیچے آئے گا, تو ابھی آپ شاپنگ کیجئے. حالانکہ مارکیٹ کی پوزیشن ابھی بہت خراب ہے کہ لوگ ڈر رہے ہیں کہ خریدے نہ خریدے, کیا کرے کیا نہ کرے. تو ابھی جن کی شادی ہے وہ خریدے. اگر کوئی کسٹمر ایسے ہے جو زیادہ انویسٹ نہیں کرے, وہ یہ بھی اپنے دکاندار سے, اپنے شاپ کیپر سے بات کر سکتے ہیں کہ ہمیں 9 کیرٹ بنا کے دیجئے, ہمیں 9 کیرٹ بنا کے دیجئے, ہال مارک کر کے دیجئے. تو 9 کیرٹ وہ آرام سے لے سکتے ہیں, اس میں ان کو آنے والے وقت میں کوئی پریشانی نہیں ہوگا. اس میں بھی ان کو ریٹرن ہوگا, انکم آئے گی. اس سے ہی نہیں ہے, وہ صحیح نہیں ہے. ہال مارکنگ جس سونے پر ہو رہی ہے وہ سونا کسٹمر خریدے. اور یہ بھی بات ہے کہ میں لوگوں سے گزارش کروں گا, وہ جب بھی شاپنگ کرنے جائے, جب بھی وہ کسی جگہ سونا خریدنے جائے, وہ یہ بھی معلوم کرے کہ جس کے پاس ہم جا رہے ہیں وہ جینیون شاپ ہے کہ نہیں, وہ رجسٹرڈ شاپ ہے کہ نہیں, یونین سے جڑی شاپ ہے کہ نہیں. بعض اوقات میرے پاس بھی کوئی شکایت ایسی آ جاتی ہے کہ فلانی شاپ کیپر نے ایسے کیا, تو جب میرے پاس پہنچتے ہیں پھر اس کا یونین سے کوئی لین دین نہیں ہوتا, یا کسٹمر اس کے پاس ایسے ہی چلا جاتا ہے, اس شاپ کیپر یا اس بزنس والے کی کوئی پوزیشن ٹھیک نہیں ہوتی. تو کسٹمر کو بھی یہ چاہیے کہ جس دکاندار کے پاس جہاں وہ شاپنگ کر کے جائے, کم سے کم اس کے بارے میں تھوڑا بہت وہ جانکاری معلوم کرے کہ دکاندار ٹھیک ہے کیا. ویسے 99% میں بھی کہہ رہا ہوں, خاص کر لال چوک کی مارکیٹ جو ہماری ہے, یا اننتا کی مارکیٹ جو ہے, اکثر جو یہاں شاپ کیپر ہے وہ سارے بہترین ہے, اچھے سے کام کر رہے, اکثر شکایت نہیں آ رہی. پھر بھی کوئی نہ کوئی مسئلہ ہوتا ہے, تو اس حوالے سے لوگ اویئر رہے اور ہال مارکنگ دیکھے, سونا صحیح ہے وہ دیکھے, پھر ہی اس کے بعد شاپنگ کرے. تو چھوٹی سی میسج یہی کہ آج اکثر لوگ سوشل میڈیا کا استعمال کر رہے ہیں, اکثر لوگ سوشل میڈیا چلاتے ہیں. سوشل میڈیا پر ہر سیکٹر کے حوالے سے بڑے بڑے ماہرین بیٹھے ہیں, بڑے بڑے لوگ بیٹھے ہیں جو ان سیکٹروں پر پوری نظر رکھے ہوئے ہیں. تو جن کو بھی اس سیکٹر سے ٹریڈ کر رہے ہیں یا اس سیکٹر سے وابستہ ہے یا لوگ سونا خرید رہے ہیں, وہ کم سے کم تھوڑا بہت ان ماہرین کا سنیں, ان کی ایڈوائز سنیں کہ وہ اس حوالے سے کیا کہہ رہے ہیں کہ مارکیٹ کہاں جا رہا ہے. تو جہاں تک میں اس سے جڑا ہوں, جہاں تک میں نے ان کی ویوز دیکھی ہے, ان کی وہ نیوز سنی ہے, تو اس حوالے سے لگ رہا ہے کہ مارکیٹ اوپر ہی جائے گا. ابھی مارکیٹ کا پرسنل ویو کیا ہے؟ میری وہی ہے کہ پچھلے 15-20 سال سے میں دیکھ رہا ہوں کہ ہر سال انکریز ہی ہو رہا ہے, ڈکریز کبھی نہیں ہوا. اسی لیے میں نے تذکرہ کیا, جب میں نے شروع کیا اگر یہ نیچے آتا تو پھر اس سمے 600 تھا, آج یہ 500 ہونا چاہیے تھا. تو اس حوالے سے بھی ہر سال پچھلے 15-20 سال سے میں اس سیکٹر سے جڑا ہوں, 20 سال سے ریٹ اوپر ہی جا رہا ہے. 20 سال میں آج تک کبھی ریٹ نیچے نہیں آیا, جب بھی آیا 2-3 سال. وہی کہہ رہا ہے کہ ابھی کم سے کم 15,000 پر یہ جائے گا. ایکسپرٹ کا کہنا ہے ابھی 15,000 تک لگ بھگ ریٹ جائے گا. تو جو وہ بولتے ہیں لگ بھگ اسی پر ریٹ رکتا ہے, 100 روپے اوپر نیچے, 200 روپے اوپر نیچے رکتا ہے. پچھلے 15 سال کا تجربہ ہے. جو بھی انہوں نے ٹارگٹ دیا ہے, اس سال یہاں پہ جائے گا 24 کیرٹ, اس سال یہاں پر جائے گا 18 کیرٹ, تو وہی جا کر وہ رکتا ہے. ابھی ایکسپرٹ کا کہنا ہے کہ ریٹ اوپر ہی جائے گا, نیچے آنے کا ابھی کوئی ایسا اندازہ نہیں لگ رہا ہے. شکریہ.